हुकूमत ने डीजल की कीमत 6 रुपए फी लीटर बढ़ा दी। 1 लीटर डीजल 284 रुपए 4 पैसे का हो गया। पेट्रोल की कीमत 265 रुपए 45 पैसे फी लीटर बरकरार। ट्रांसपोर्टर बरादरी की पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे की मजम्मत। सदर पाकिस्तान गुड्स ट्रांसपोर्ट अलायंस मलिक शहजाद अवान का किराया 4% बढ़ाने का ऐलान। कहते हैं हुकूमती पॉलिसियां हमें मुल्कगीर हड़ताल की तरफ ले जाने पर मजबूर कर रही हैं। हुकूमती बेज़ाब्तगियों के खिलाफ जल्द अपने लाहे अमल का ऐलान करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और उर्दन के शाह अब्दुल्ला दोम की मुलाकात। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और वफाकी वज़रा की भी शिरकत। पाकिस्तान और उर्दन की क़यादत का गजा अमन मुआहदे के हवाले से रवाबित मजीद बढ़ाने पर इत्तेफाक। शाह अब्दुल्ला दोम का खित्ते में अमन इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान के कलीदी किरदार का एतराफ़। वज़ीर आज़म ने शाह अब्दुल्ला दोम को अफगानिस्तान और भारत से मुतालिक उमूर पर एतमाद में लिया। शहबाज शरीफ ने कहा, शाह अब्दुल्ला दोम का दौरा पाकिस्तान पायदार दोस्ती का सबूत है। पाकिस्तान और उर्दन के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में ताउन की मुफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत। शाह अब्दुल्ला के पाकिस्तान पहुंचने पर सदर और वज़ीर आज़म ने एयरपोर्ट पर खुशामदीद कहा। वज़ीर आज़म हाउस में मुसल्लह अफ़वाद के चाको चौबंद दस्ते ने शाह अब्दुल्ला को सलामी दी। शाह अब्दुल्ला दोम ने वज़ीर आज़म हाउस के अहाते में पौधा भी लगाया। बानी पीटीआई इख्तिदार के लिए सियासत के बजाय तोहम परस्ती का शिकार थे। इख्तिदार और ताकत के लिए अपनी पीरनी बुशरा बीबी से शादी की। एक जादूगरनी जो कौम के हीरो को मसूर करके अपनी मर्जी के मुताबिक चलाती थी। बानी पीटीआई की जिंदगी में बुशरा बीबी का किरदार लेडी मैकबथ जैसा था। बुशरा बीबी ने रूहानी इल्म से बताया दोनों की शादी हो जाए तो वो वजीर आजम बन जाएंगे। द इकोनॉमिस्ट ग्रुप के डिजिटल मैगजीन 1843 की तहलका खेज रिपोर्ट जारी। पंजाब की पीरनी ने बानी की जाती जिंदगी सियासत पर अमलियात का रंग चढ़ाया। बानी पीटीआई ने इख्तिदार के लिए दीनदारी का लिबादा ओढ़े रखा। दुनियावी कामयाबी के लिए बुशरा बीबी की हर बात पर अमल किया। रियासती उमूर में बुशरा बीबी हुर्फ आखिर समझी जाती थी। बुशरा बीबी की इजाजत के बगैर वजीर आजम का तैयारा उड़ान न भरता था। बुशरा बीबी के हुक्म पर वफादार और करीबी साथी देरीना घरेलू मुलाजमीन को फारिग किया गया। आर्मी चीफ जनरल बाजवा से वन ऑन वन मुलाकात में भी बुशरा बीबी मौजूद थी। मुलाकात में ज्यादा वक्त बुशरा बीबी ही बोलती रहीं। बुशरा बीबी की करप्शन सामने लाने पर बानी ने उस वक्त के DGISI आसिम मुनीर को ओहदे से ही हटाया। बानी पीटीआई बुशरा बीबी की इजाजत के बगैर कोई फैसला नहीं करते थे। मुल्क को जादू और नंबर से चलाया जाता था। द इकोनॉमिस्ट की रिपोर्ट की शरीक मुस्तनिफा बुशरा तस्कीन की ARY न्यूज से गुफ्तगू। कहा, अपनी रिपोर्ट का सिर्फ 10% ही शाया कर सकते हैं। पाकिस्तानी मीडिया पर जो रिपोर्ट हो रहा था उससे ज्यादा तफसील दी। बानी पीटीआई और बुशरा बीबी के खिलाफ स्पॉन्सर्ड आर्टिकल शरंगेज और झूठ पर मबनी है। हम कानूनी चाराजोई का हक रखते हैं। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर कहते हैं, आर्टिकल का मकसद बुशरा बीबी और बानी पीटीआई के किरदार कशी करना है। बुशरा बीबी सिर्फ बानी पीटीआई की अहलिया होने की वजह से ही जेल में है। इससे कबल भी घटिया इल्जामात लगाए गए जिससे वो बरी हो चुकी हैं। ऐसे हथकंडों से बुशरा बीबी को नहीं तोड़ा जा सकेगा। बुशरा बीबी ने रूहानियत का लिबादा ओढ़ा हुआ था। मुल्क के अहम फैसले इस तरह होना इंतहाई अफसोसनाक है। वफाकी वजीर इत्तलात अता तारड़ का रद्द-ए-अमल। वजीर मुमलिकत तलाल चौधरी ने कहा, बुशरा बीबी बानी को कंट्रोल करती थी, उनकी वजह से बनीगारा मनीगारा बना। वफाकी वजीर हनीफ अब्बासी कहते हैं, आईनी फैसलों से लेकर काबीना की तश्कील तक हर चीज में पीड़नी का हाथ था। वजीर मुमलिकत ओन चौधरी का कहना है, बड़े बड़े सियासी फैसले बुशरा बीबी की तस्वीर देख कर करती थी। ख्वाब देखने पर मुझे वजीर आजम की तक़रीब हलफ बर्दारी में आने से रोक दिया गया था। अज़मा बुखारी कहती हैं, जादू टूने से जाली पीर खाने चलते हैं, मुल्क और उसकी मईशत नहीं। पिंकी, गोगी और बुज़दार ने मिलकर बानी पीटीआई को 4 साल डुगडुगी पर नचाया। शर्जील मेमन ने कहा, पीटीआई दौर में काले जादू के जरिए रियासत को चलाया जा रहा था। बुशरा बीबी बानी पीटीआई को जनाजे पर भी नहीं जाने देती थी। एटमी मुल्क जादू टूने से चलेगा तो उसके नताइज अच्छे नहीं आएंगे। हैदराबाद में पटाखों की फैक्ट्री में धमाका, जाँ बहक अफराद की तादाद 6 हो गई। 11 जख्मी अस्पताल में जेर इलाज। पटाखों की फैक्ट्री लतीफाबाद में बच्चाबंद के करीब वाक़े है। मेयर हैदराबाद ने बताया, रिहायशी इलाके से दूर एक घर में पटाखों की फैक्ट्री बनाई गई। वज़ीर आला और वज़ीर दाखिला सिंध ने मुतल्लिक़ा हुकाम से रिपोर्ट तलब कर ली। मकामी क़बाइल और दहशत गर्दों के दरमियान नकी मरवत और बनू के सरहदी इलाके में झड़प।
قبائل کی فائرنگ سے 7 دہشت گرد ہلاک۔ ڈی آئی جی بنو سجاد خان کہتے ہیں آپریشن میں عوام نے پولیس کے شانہ بشانہ بھرپور حصہ لیا۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں عوام اور پولیس کا یہ اتحاد اہم کردار ادا کر رہا ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا کیڈٹ کالج وانا کا دورہ، خارجیوں کا حملہ ناکام بنانے کیڈٹس اور ٹیچرز کو ریسکیو کرنے والے افسروں جوانوں سے ملاقات، طلباء اور ٹیچرز سے بھی ملے۔ وزیر داخلہ نے پاک فوج کے افسروں جوانوں کو شاندار الفاظ میں خراج تحسین پیش کیا، کہا یہ اصل میں دہشت گرد بھی نہیں، یہ درندے ہیں جن کا انسانیت سے تعلق نہیں، ان کا کوئی مذہب نہیں، ان کو انسان کہنا انسانیت کی توہین ہے۔ دشمن سانحہ APS جیسی کارروائی کرنا چاہتا تھا، ہمارے دلیر جوانوں نے خوارج کو جہنم واصل کر کے سازش ناکام بنائی۔ وزیر داخلہ نے قبائلی عمائدین سے گفتگو میں کہا کسی کو امن تباہ کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ اسلام آباد کچہری حملے میں بھی افغان دہشت گرد ملوث تھے۔ اسلام آباد کچہری خودکش حملہ کیس کی تحقیقات جاری، ذرائع کا کہنا ہے خودکش جیکٹ پشاور میں تیار کی گئی، ملزم خودکش جیکٹ پشاور سے گڑ کی بوری میں چھپا کر لایا، 3 دن تک ایک درخت کے نیچے چھپا کر رکھا گیا۔ کچھ دن تک خودکش جیکٹ ایک درزی کے پاس بھی رکھی رہی، درزی کے علم میں تھا یہ خودکش جیکٹ ہے، اسے حراست میں لے لیا گیا ہے۔ مرکزی سہولت کار نے خوارج سے رابطوں کا اعتراف بھی کر لیا۔ مرکزی سہولت کار سے تفتیش میں مزید انکشافات سامنے آنے کی توقع ہے۔ چیئرمین پی بلاول بھٹو سے آزاد کشمیر کے نامزد وزیر اعظم فیصل ممتاز راٹھور کی ملاقات۔ بلاول بھٹو نے کہا آزاد جموں و کشمیر کے عوام کے مسائل خوش اسلوبی سے حل کرنا آپ کی ذمہ داری ہے، عوام کے مسائل ذمہ داری اور خوش اسلوبی سے حل کریں، عوامی سطح پر رابطے مزید بڑھائیں تاکہ حقیقی مسائل سے آگہی حاصل رہے۔ ملاقات میں فریال تالپور کی بھی شرکت۔ آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی کا اجلاس پیر کی سپہر 3 بجے طلب کر لیا گیا۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق کے خلاف تحریک عدم اعتماد پر رائے شماری ہوگی۔ Do solemnly swear that I shall bear true faith and allegiance to Pakistan, that as Judge of the Federal Constitutional Court of Pakistan, I will discharge my duties and perform my functions honestly to the best of my ability and faithfully. جسٹس کے آغا نے وفاقی آئینی عدالت کے جج کی حیثیت سے حلف اٹھا لیا۔ آئینی عدالت کے سربراہ چیف جسٹس امین الدین خان جسٹس کے آغا سے حلف لیا۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شمس محمود مرزا نے استعفیٰ دے دیا۔ ذرائع کا کہنا ہے استعفیٰ ذاتی وجوہات کی بنیاد پر دیا گیا۔ شمس محمود مرزا لاہور ہائی کورٹ میں سینیورٹی لسٹ پر 5ویں نمبر پر تھے۔ استعفے دینے والے اپنے سیاسی ایجنڈے کے دروازے بند ہوتے دیکھ کر مایوسی میں قدم اٹھا رہے ہیں۔ وفاقی وزیر احسن اقبال کہتے ہیں 27ویں آئینی ترمیم پاکستان کے لیے سنگ میل ہے، اسے عدلیہ پر حملہ کہنا درست نہیں۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے ایکس پر لکھا ہے ایجنڈے پر چلنے والے جج عدلیہ کو بدنام کرتے ہیں، ایسے جج ادارے پر بوجھ اور عوام کا عدالتوں پر اعتماد مجروح کرتے ہیں۔ شہرت کے لیے نظیر سے انحراف کرنے والے ججز کو مستعفی ہو کر سیاست میں آ جانا چاہیے۔ برسوں تک اسٹے آرڈر جاری رکھنا، آخر میں کیس خارج کرنا نظام انصاف سے مذاق ہے۔ جج کو زیادہ سننا، کم بولنا اور وکلا کی معاونت پر فیصلے کرنے چاہیے۔ قومی ون ڈے ٹیم کے کپتان شاہین آفریدی کا سری لنکن اور زمبابوین کرکٹ ٹیم کے اعزاز میں عشائیہ۔ اسلام آباد میں ہونے والی تقریب میں مہمان ٹیموں کے ساتھ قومی ون ڈے اور T20 اسکواڈ کے کھلاڑی بھی شریک ہوئے۔ مہمان کھلاڑیوں نے پاکستانی کھانوں کی تعریف کی۔ پاکستان اور سری لنکا کے درمیان تیسرا ون ڈے آج کھیلا جائے گا۔ پاکستان کو سیریز میں 2-0 کی فیصلہ کن برتری۔